औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मोहम्मद लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पर। मैं उल्फत मुगल हूँ, आप टकराव देख रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का दबाव काम आ गया है और उनका सबसे बड़ा मुतालबा कि इंतखाबात की तारीख दी जाए, उस पर तेजी से काम शुरू हो गया है। इमरान खान से 2 रोज कबल इजाजुल हक और सदर मुमलकत आरिफ अलवी की मुलाकात इंतहाई सूदमंद साबित हुई है। दूसरा इशू यह है कि क्या नए आर्मी चीफ की तैनाती के मामलात अब फाइनलाइज होना शुरू हो गए हैं और जो सुपर सीट है उनको प्रोटोकॉल भी देना शुरू कर दिया गया है। और तीसरा इशू यह है कि क्या मौजूदा आर्मी चीफ को कुछ अरसे के लिए एक्सटेंशन देने की बात चल रही है। ये सारे इश्यूज आज हम आपके सामने रखेंगे, जिस पर आज हम कुछ बहस करने की कोशिश करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान जब से इक़्तिदार से निकले हैं, वो उस दिन से इस कोशिश में हैं और इस मुतालबे के साथ वो शदोमत के साथ आगे बढ़ रहे हैं कि मुल्क में नए इंतखाबात कराए जाएं, पाकिस्तान के अवाम जो जिसको इक़्तिदार दें उसको हक हुक्मरानी दिया जाए, क्योंकि रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद वो इस हुकूमत को तस्लीम नहीं करते। ज़ाहिर है इस मामले में उन्हें 6 माह का वक्त लगा है और अब जो चीज़ें जिस नहज पर पहुंची हैं वहां पर सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक होती जा रही है। ज़ाहिर है हमारे इदारों ने भी यही सोचा है कि मुल्क में पाकिस्तान की सियासी जमातों के साथ बैठकर कुछ मामलात को सेटल डाउन किया जाए, ताकि जो चीज़ें अनारकी की जाने बढ़ रही हैं उसको किसी तरीके से रोका जाए। इमरान खान साहब का दबाव समझें या उनकी हिकमत अमली समझें या प्रेशर समझें, वो काम आ गया है। दूसरा ये है कि आरिफ अलवी साहब सदर मुमलकत और इजाजुल हक साहब, साबिक आर्मी चीफ जनरल ज़ियाउल हक के साहबजादे इजाजुल हक साहब की इमरान खान से मुलाकातें जो हुई हैं उसमें वो पैगाम लेकर भी गए थे, पैगाम लेके भी आए हैं। जो पैगाम लेके गए थे वो उन्होंने इमरान खान तक पहुंचाया और जो इमरान खान का पैगाम था वो भी लेकर गए हैं, जिस पर इंतहाई बाएतमाद ज़राए के मुताबिक तेजी से काम शुरू कर दिया गया है और अगले कुछ रोज में या 1-2 हफ्तों के अंदर अंदर मुल्क में नए इंतखाबात की तारीख आने का इम्कान है। वो स्पेस सेविंग दोनों पॉलिटिकल पार्टीज को देने के लिए उसमें 4 महीने पहले हो, 6 महीने पहले हो, लेकिन कबल अज वक्त इंतखाबात की बात हुई है। उस पर जो है वो तेजी से काम होना शुरू हो गया है। उसकी वजूहात ये हैं, जो हमारे सोर्सेज ने हमें बताया कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अपने ओहदे से सुबकदोश होने से पहले तमाम जो मामलात इस नहज तक पहुंचे उनको हल करना चाहते हैं और उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कैद में मोहम्मद नवाज शरीफ की वतन वापसी भी शामिल है और उनकी नाअहली भी खत्म होने की बात चल रही है, क्योंकि जनरल कमर जावेद बाजवा चाहते हैं कि वो अपनी सुबकदोशी से पहले तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को लेवल प्लेइंग फील्ड दे, एक जैसा सबके लिए ग्राउंड हो, फिर उसके बाद पाकिस्तान के अवाम फैसला करें कि इक़्तिदार किसको देना है। इस पर तेजी से काम हो रहा है। हमारे इंतहाई ज़राए के मुताबिक ये अगले कुछ रोज में ये सारी चीजें आपके सामने आना शुरू हो जाएंगी और जो निगरान सेटअप है वो 3 महीने से थोड़ा सा लेंथी होगा। वो 2 महीने, 4 महीने, 5 महीने या 6 महीने के लिए भी उसको लगाया जा सकता है, क्योंकि आइन में ऐसी प्रोविजंस मौजूद हैं। तो इस सारे मामले के बाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वतन वापस आएंगे, उनको पूरी गारंटीज दी जाएंगी और उसके बाद उनके केसेस जो है उसको खत्म करके उनकी सजा को मुअत्तल खत्म कर दिया जाएगा और वो मुल्क में इंतखाब लड़ने के अहल होंगे। तो फिर उसके बाद लेवल प्लेइंग फील्ड हो जाएगा और सब फिर मैदान सियासत के और मैदान इंतखाब में उतरेंगे। तो इमरान खान साहब का सबसे बड़ा मुतालबा तस्लीम कर लिया गया और यही वजह है कि एक तो FIR पे इतना ज्यादा जाहिर है मुतालबात तो आ रहे हैं, लेकिन पंजाब गवर्नमेंट तहरीक इंसाफ की है और इमरान खान अगर चाहें तो परवेज इलाही साहब को इस बात पर मजबूर कर सकते हैं। लेकिन यही मामला है कि इसको लड़ाई नहीं बनाना चाहते, ना तहरीक इंसाफ लड़ाई बनाना चाहती है, ना दूसरी किसी ताकतवर कुव्वत को इस जानिब माइल करना चाहती है कि ये मामला लड़ाई की जानिब जाए। जाहिर है मुतालबात रखने का मतलब यही होता है कि कहीं निगोशिएशन हो, कहीं बात हो, जो कोर इश्यूज हैं ताकि उन पर बात की जा सके। तो वो इमरान खान साहब का मुतालबा तस्लीम कर लिया गया और इसीलिए जो लॉन्ग मार्च दोबारा वजीराबाद से स्टार्ट होना था वो सुबह यानी कि मंगल 8 नवंबर को होना था, फिर उसके बाद दोपहर को ऐलान हुआ कि नहीं 9 नवंबर बरोज बुध
وہ وزیر آباد سے لانگ مارچ سٹارٹ ہوگا، لیکن کچھ دیر پہلے ابھی یہ اعلان کیا گیا کہ نہیں، 10 نومبر بروز جمعرات دوپہر 2 بجے وزیر آباد سے ہی اس لانگ مارچ کا آغاز ہوگا۔ ابھی یہ بھی تاریخ حتمی نہیں ہے، کیونکہ جو معاملات جس تیزی کے ساتھ جو سیاسی منظرنامہ ہے وہ تبدیل ہو رہا ہے، جس طریقے سے ایک دوسرے کی ڈیمانڈز پہ کام ہو رہا ہے، اور حکومت کو بھی اب طاقتور قوتوں نے یہ پیغام دے دیا ہے کہ آپ آپس میں مشورہ کر کے بتائیں کہ کب سے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کیا جائے۔ تو یہ عمران خان صاحب کا سب سے بڑا مطالبہ مان لیا گیا ہے۔ دوسرا ایشو یہ ہے کہ نئی تعیناتی، ظاہر ہے گزشتہ روز جو پریس کانفرنس کی تھی وزیر اعظم پاکستان جناب شہباز شریف صاحب نے، تو اس پریس کانفرنس میں یہ سوال رکھا گیا تھا کہ اس سارے معاملے میں آرمی چیف کی تعیناتی ایک ایسا معاملہ ہے جس کی وجہ سے کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ سارے جو پولیٹیکل پریشرز ہے اور پولیٹیکل جو سارا سینیریو بن رہا ہے تو اس کی وجہ سے ہے، تو آپ یہ اعلان کر کیوں نہیں دیتے؟ نئی تعیناتی کون ہوگا نیا آرمی چیف، اس کا اعلان کیوں نہیں کر دیتے؟ تو وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا کہ آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں؟ آپ پریشان ہونے کی آپ کو ضرورت نہیں ہے، اپنی مقررہ مدت پہ تعیناتی ہو جائے گی۔ ظاہر ہے یہ ایک چین آف کمان ہے جس نے ظاہر ہے اتنی بڑی پاکستان کی مسلح فوج، دنیا کی بہترین افواج میں سے ایک ہیں، جن کے سپہ سالار کی جو کمانڈ چینج ہے اس کے لیے ظاہر ہے کچھ طریقہ کار ہوگا، کوئی وقت درکار ہوگا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے جس کامیابی کے ساتھ ساری چیزیں آپریشن ضرب عزم اور آپریشن رد الفساد جیسے کامیاب آپریشن لانچ کر کے دہشت گردوں کو شکست دی اور ملک کو امن کا گہوارہ بنایا ہے، پاکستان کی مسلح افواج نے قربانیاں دی ہیں، لیکن ظاہر ہے کریڈٹ تو لیڈرشپ کو جاتا ہے، تو اس میں اتنا بڑا ان کے کارناموں کے بعد ظاہر ہے ان کا فیئر ویل بھی اسی شایان نشان طریقے سے ہونا چاہیے اور ہوگا بھی۔ تو ظاہر ہے اب ان کے پاس میکسیمم 20 دن رہ گئے، کیونکہ 29 نومبر ان کی سبکدوشی کا دن ہے، اور اب ان کے پاس 20 دن رہ گئے ہیں۔ ظاہر ہے انہوں نے مختلف جو کورز ہے، جو ایک آرمی کا طریقہ کار ہے، اس میں جانا ہے، ان کی فیئر ویل پارٹیز ہونی ہے وہاں پہ، دیگر جو ہماری مسلح افواج ہیں وہاں پر بھی انہوں نے جانا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہمارے سرحدوں پر نوجوان دشمن کا مقابلہ کر رہے ہیں اور جو پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں، وہاں پر بھی ایک رسم تو یہی چلی آ رہی ہے کہ آرمی چیف وہاں پہ جاتا ہے، وہ سب کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ تو یہ معلوم نہیں کہ گورنمنٹ کیا چاہ رہی ہے، یہ ایک ایشو بنا ہوا ہے اور معمہ بنا ہوا ہے۔ ظاہر ہے یہ ایک تعیناتی ایک روٹین کی بات ہے، اور اس سے پہلے کافی دیر پہلے ہو گئی تھی، جب جنرل مشرف نے جانا تھا تو جنرل اشفاق پرویز کیانی آئے، پھر ایون جب جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب آئے تو ان کا بھی پہلے اعلان ہو گیا تھا۔ تو پھر اس کے بعد انہوں نے اپنی ظاہر ایک جو آنے والا ہوتا ہے سپہ سالار، اس سے اپنی ایک ٹیم بنانی ہوتی ہے، ایک طریقہ کار جو آرمی میں مروجہ طریقہ کار ہے اس پہ کام کرنا ہوتا ہے۔ تو اب بھی لگ یہ رہا ہے کہ کچھ معاملات کہیں اور جا رہے ہیں۔ اس کی ہماری 2 اطلاعات ہیں، دونوں ہم آپ کے سامنے شیئر کر دیتے ہیں۔ پہلی اطلاع یہ ہے کہ جو سپر سیٹ ہے، یعنی کہ جو نئے آرمی آنے والے سپہ سالار ہے، آرمی چیف ہیں، ان کو سپر سیٹ کو آپ سمجھ گئے ہوں گے، میں نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ بہت ساری ظاہر ہے ہمیں تھوڑی سی احتیاط، ہمارا ملک ہے، ہماری فوج ہے، ہمیں تھوڑی سی احتیاط بھی کرنی ہے۔ تو سپر سیٹ کو پروٹوکول ملنا شروع ہو گیا ہے، یعنی کہ عام روٹین سے ہٹ کے تھوڑا سا ان کا پروٹوکول امپروو ہوا ہے۔ تو اس سے لگ یہ رہا ہے کہ شاید نئی تعیناتی ہو جائے گی اگلے کچھ روز میں، اور اس کے لیے ظاہر ہے ہوم ورک بھی شروع ہو گیا ہے کچھ اگلے کچھ روز میں۔ اس بات کا بھی امکان ہے کہ شاید جی ایچ کیو سے ایک سمری جائے گی وزیر اعظم پاکستان کو، جس میں کچھ نام تجویز کیے جائیں گے۔ پھر ظاہر ثوابدید آئین پاکستان کے تحت وزیر اعظم پاکستان کے کس کو یہ اتنی اہم ترین ذمہ داری دیتے ہیں، اور یہ اعزاز ہے کسی بھی سپاہ کے لیے کہ اس کے آرمی چیف کون ہوگا، اور اس آرمی چیف کے لیے بھی یہ اعزاز ہوگا کہ وہ اتنی بڑی سپاہ کو لیڈ کریں گے۔ تو ایک تو یہ اطلاع ہے، اور اس کے لیے سپر سیٹ کو پروٹوکول، غیر معمولی پروٹوکول بھی ملنا شروع ہو گیا ہے۔ دوسری اطلاع یہ ہے کہ جو اسٹریٹجک حالات ہیں، جو سیاسی حالات ہیں، جو معاشی حالات ہیں، اس میں عین وقت پر وزیر اعظم پاکستان جناب شہباز شریف صاحب بحیثیت چیف ایگزیکٹو پاکستان وہ یہ آرڈر کر سکتے ہیں کہ آپ کچھ عرصے کے لیے کنٹینیو کریں، آپ کی ضرورت ہے۔ وہ 1 مہینہ، 2 مہینے، 3 مہینے، 4 مہینے، 5 مہینے، 6 مہینے، 6 مہینے 10 دن، 1 سال بھی ہو سکتا ہے، 1.5 سال بھی ہو سکتا ہے،
और नहीं भी हो सकती। देखिए, हमने आपके सामने दोनों बातें रखी, दोनों इतलात हमारे सामने थी, हमने दोनों इतलात आपके सामने रखी। दूसरी इतला ये भी है कि शायद एक्सटेंशन कुछ अरसे के लिए मिल जाए, और एक ये इतला ये भी है कि एक एडवांस डेट पे उनको एक्सटेंशन दे दी गई है। लेकिन फिर हमें अपने सिपह सालार की बात पे यकीन करना होगा, क्योंकि हमारे सिपह सालार ये बारहा कह चुके हैं कि वो मजीद एक्सटेंशन लेने के ख्वाहिशमंद नहीं है। वो अपनी मुकर्रर मुद्दत पर अपने ओहदे से सुबकदोश हो जाएंगे, और यही ऐलान DGISPR साहब ने भी किया है। तो हमें उनकी बातों पर भी यकीन करना होगा। ज़ाहिर है, हमारे पास एक इन्फॉर्मेशन आई थी, वो हमने आपके सामने रखी है। ये तैनाती इंशाअल्लाह ताला और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से इंतहाई स्मूथ तरीके से होगी, क्योंकि पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज दुनिया की बेहतरीन डिसिप्लिनाइज्ड फोर्स है। और इस वक्त ये सारे पॉलिटिकल लीडर्स इस बात को मानते भी हैं, पहचानते भी हैं, जानते भी हैं, और बरमला इज़हार भी करते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में अगर कोई ऑर्गेनाइज और एक कोई डिसिप्लिनाइज इदारा है तो वो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज है। और अल्हम्दुलिल्लाह एक बेहतरीन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज है। और अल्लाह करे कि ये बेहतरीन फैसला हो जो भी मुल्क के लिए, जो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के लिए बेहतर से बेहतर फैसला हो, वही होना चाहिए। पाकिस्तान के अवाम इस फैसले की कदर करेंगे। जो भी फैसला आएगा, पाकिस्तान की अवाम उस फैसले की कदर करेंगे, कदर करनी भी चाहिए, क्योंकि ये हमारा मुल्क है, ये हमारी फौज है, और हम सब अपने वतन के सिपाही हैं। ये इंफॉर्मेशन हमारे पास थी। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है, लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, ताकि जब भी हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। अल्लाह हाफ़िज़।